बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज दोस्तों, प्यारे भाइयों और बहनों, मैं हूं आपका मेज़बान, आपका भाई सनी रहमान। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रहे हैं जो हमारी जिंदगी का मरकज होना चाहिए। एक ऐसा मौजू जो अक्सर समझा तो जाता है लेकिन महसूस कम किया जाता है। आज हम उस चीज की गहराई में उतरेंगे जिसने लाखों बल्कि अरबों लोगों की जिंदगियों को संवारा है, जिसने तारीख का रुख बदला है, जिसने इंसानियत को एक नया रास्ता दिखाया है। जी हाँ, आज हम जानेंगे इस्लाम का मतलब क्या है। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आइए उस ज़ाते बाबरकात से दुआ करें जिसने हमें यहाँ जमा किया है, जिसने हमें सोचने, समझने और महसूस करने की सलाहियत दी है। اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت۔ या अल्लाह, हमारे दिलों को अपने नूर से रोशन कर हमें सही रास्ते की हिदायत दे। हमें उनमें शामिल कर जिन्हें तूने हिदायत दी। हमें उनमें शामिल कर जिन्हें तूने आफियत दी। हमें उनमें शामिल कर जिनका तू वली बना। जो कुछ तूने हमें अता किया है उसमें बरकत दे और उस चीज के शर से हमें बचा जिसका तूने फैसला किया है। बेशक तू फैसला करता है और तेरे खिलाफ कोई फैसला नहीं हो सकता। जिसको तू दोस्त बना ले वो जलील नहीं हो सकता और जिससे तू दुश्मनी रखे वो इज्जत नहीं पा सकता। ऐ हमारे रब, तू बहुत बाबरकत और बहुत बुलंद है। आमीन। तो दोस्तों, इस्लाम ये लफ्ज जब हम सुनते हैं तो हमारे जहन में क्या आता है? मस्जिदें, नमाज, रोजा, हज? बिल्कुल, ये इस्लाम के अहम हिस्से हैं, इसके बुनियाद हैं। लेकिन क्या इस्लाम बस यहीं तक महदूद है? क्या इस्लाम सिर्फ कुछ रस्मों का नाम है? इस्लाम का असली मतलब अल्लाह के प्रति पूर्ण समर्पण। देखिए, लफ्ज इस्लाम अरबी जबान के 3 हरफों सीन, राम, लाम, मीम में चले गए से निकला है। इसी से सलाम लफ्ज भी बनता है जिसका मतलब है अमन, शांति, और सिल्म का मतलब है समर्पण, आज्ञा पालन, खुद को किसी के हवाले कर देना। तो इस्लाम का सीधा और सबसे गहरा मतलब है अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने पूर्ण समर्पण। अपनी मर्जी को, अपनी ख्वाहिशों को उस खालिक की मर्जी के ताबे कर देना जिसने हमें पैदा किया। ये सिर्फ अल्लाह पर ईमान लाने का नाम नहीं है, बल्कि दिल से, जबान से और अपने अमाल से अल्लाह के हुक्मों के सामने झुक जाने का नाम है। ये महज कोई मजहब नहीं जो सिर्फ इबादत गाहों तक सीमित हो। इस्लाम एक मुकम्मल जिंदगी गुजारने का तरीका है, एक दस्तूर हयात है। ये हमें सिखाता है कि सुबह उठने से लेकर रात सोने तक, घर के अंदर से लेकर समाज तक, तिजारत से लेकर हुकूमत तक, हर शोबे में अल्लाह की मर्जी के मुताबिक कैसे चला जाए। इस्लाम का पैगाम क्या है? यह है शांति, अमन, भाईचारा, उखुवत और इंसाफ, अदल। ये सिखाता है कि अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं, और तमाम इंसान आदम अलैहिस्सलाम और एक हवा अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, इसलिए आपस में भाई भाई हैं। और अल्लाह को सबसे ज्यादा वो पसंद है जो सबसे ज्यादा इंसाफ पसंद है और तकवा, परहेजगारी रखता है। प्यारे दोस्तों, इस जमाने में जहां हम दुनियावी दौड़ में इतना मशगूल हो गए हैं, अक्सर हम एक बहुत बड़ी सच्चाई को नजरअंदाज कर देते हैं। एक ऐसी हकीकत जो किसी अमीर, किसी गरीब, किसी बादशाह, किसी फकीर को नहीं छोड़ती। यह है मौत। अल्लाह ताला ने इस हकीकत को कुरान मजीद में बार बार दोहराया है ताकि हम गफलत में न रहें। सुनिए अल्लाह का फरमान, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौति व इन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामति फ़मन ज़ुहज़िहा अनिन नारि व उदख़िलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़ व मल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूरी। तर्जुमा, हर जान को मौत का स्वाद चखना है और तुमको तुम्हारा पूरा बदला क़यामत के दिन दिया जाएगा। बस जो कोई आग से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया वो यकीनन कामयाब हो गया, और दुनिया की जिंदगी धोखे के सामान के सिवा कुछ नहीं। सूरा आले इमरान, सूरा नंबर 3, आयत नंबर 185। इस आयत पर गौर फरमाइए। अल्लाह कह रहे हैं हर जान को मौत का जायका चखना है, कोई इस्तिस्ना छूट नहीं। ये इस दुनिया की हकीकत है। और फिर अल्लाह फौरन मौत के बाद की बात कर रहे हैं, क़यामत का दिन जब हमें हमारे अमाल का पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। यहाँ से हमारी जिंदगी का मकसद वाज़ेह होता है। ये दुनिया इम्तिहान की जगह है और इम्तिहान का नतीजा मौत के बाद क़यामत में सामने आएगा। और देखिए, असली कामयाबी क्या है? आग से बचा लिया जाए और जन्नत में दाखिल कर दिया जाए। और इस दुनिया की हैसियत क्या बताई? धोखे का सामान। यह आयत हमें झंझोड़ती है कि हम इस दुनिया की RZ चीजों के पीछे अपनी आखिरत को बर्बाद न करें।
اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی موت کی یاد دلائی۔ صحیح البخاری حدیث نمبر 6502 میں ہے۔ أكثروا ذكر هذه من اللذات ترجمہ: اکثر موت کو یاد کیا کرو جو لذتوں کو توڑنے والی ہے۔ اس حدیث کا مطلب کیا ہے؟ جب ہم موت کو یاد کرتے ہیں تو یہ دنیا کی رنگینیاں، اس کی مہلت، اس کی لذتیں ہمیں دھوکہ نہیں دے پاتی۔ موت کی یاد ہمیں گناہوں سے روکتی ہے اور نیک کاموں کی طرف ابھارتی ہے۔ یہ ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ہمارے پاس وقت محدود ہے اور ہمیں اس وقت کا صحیح استعمال کرنا ہے۔ میرے دوستو، اکثر غیر مسلم ہی نہیں بلکہ ہم مسلم بھی کبھی کبھی اسلام کو محض نماز، روزہ، حج تک سیمت کر دیتے ہیں، حالانکہ یہ اسلام کے ارکان ہیں، بنیادیں ہیں، لیکن اسلام کا پیغام اس سے کہیں زیادہ وسیع وشال ہے۔ اسلام کا مقصد ہے سچا انسان بنانا، ایک ایسا انسان جو صرف اللہ کا حق ہی ادا نہ کرے بلکہ اللہ کی مخلوق کا حق بھی ادا کرے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ آپ صرف عبادت کرنے والے نہیں تھے، آپ سب سے زیادہ امانت دار تھے۔ آپ کی سچائی کی دشمن بھی گواہی دیتے تھے۔ آپ انصاف کرنے والے تھے، چاہے فیصلہ اپنے کے حق میں جائے یا پرائے کے۔ آپ یتیموں اور بیواؤں کا خیال رکھنے والے تھے۔ آپ پڑوسیوں کے حقوق بتانے والے تھے۔ آپ بیماروں کی عیادت کرنے والے تھے۔ آپ کمزوروں اور غریبوں کے مددگار تھے۔ اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہماری نمازیں، ہمارے روزے ہمیں تقویٰ سکھائیں، پرہیزگاری سکھائیں، تاکہ ہم جھوٹ نہ بولیں، غیبت نہ کریں، دھوکہ نہ دیں، کسی کا حق نہ ماریں۔ اسلام صرف مسجد کے اندر نہیں ہوتا بلکہ وہ ہمارے کردار میں، ہمارے لین دین میں، ہمارے اخلاق میں، ہمارے سوچ اور عمل میں نظر آنا چاہیے۔ یہ ہے اسلام کا اصلی پیغام۔ اکثر دنیا میں رنگ، نسل، مال، دولت، عہدے کی بنیاد پر امتیاز، بھید بھاؤ کیا جاتا ہے، لیکن اسلام ان تمام بٹواروں کو ختم کرتا ہے۔ اسلام انسانوں کو برابر ٹھہراتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ صاف فرماتے ہیں، يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير۔ ترجمہ: اے لوگوں، ہم نے تمہیں ایک مرد اور عورت سے پیدا کیا اور تمہیں جاتیوں اور قبیلوں میں بانٹا تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچانو۔ اللہ کے نزدیک تم میں سب سے عزت دار وہی ہے جو سب سے زیادہ تقویٰ رکھنے والا ہے۔ بے شک اللہ سب کچھ جاننے والا، ہر چیز کی خبر رکھنے والا ہے۔ سورہ حجرات، سورہ نمبر 49، آیت نمبر 13۔ کیا زبردست پیغام ہے برابری کا۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے تمہیں ایک ہی اصل آدم اور حوا علیہ السلام سے پیدا کیا، پھر الگ الگ خاندان اور قبیلے کیوں بنائے؟ صرف اس لیے تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو، تعلقات قائم کر سکو، میل جول کر سکو۔ یہ بٹوارہ فخر یا بڑائی کے لیے نہیں ہے۔ تو پھر اللہ کے نزدیک کون بڑا ہے؟ جس کا بینک بیلنس زیادہ ہے، جس کے پاس طاقت زیادہ ہے؟ نہیں، اللہ نے صاف کہہ دیا، اللہ کے نزدیک تم میں سب سے عزت دار وہی ہے جو سب سے زیادہ تقویٰ، پرہیزگاری، اللہ کا ڈر رکھنے والا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اللہ کے دربار میں رنگ، نسل، زبان، دولت کی کوئی اہمیت نہیں۔ اہمیت ہے تو صرف ہمارے ایمان اور ہمارے اعمال کی۔ مردوں اور عورتوں کو بھی اسلام نے برابر کے حقوق دیے ہیں اور دونوں کو جنت میں جانے کا ایک جیسا موقع دیا ہے، بشرطے کہ وہ تقویٰ اختیار کریں۔ میرے پیارے ساتھیوں، کچھ لوگ اسلام کو بڑا سخت، بڑا مشکل مذہب سمجھتے ہیں۔ انہیں لگتا ہے کہ اسلام صرف پابندیوں اور سزاؤں کا نام ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ اسلام رحمت ہے۔ یہ اللہ کی طرف سے اپنے بندوں کے لیے بہترین نظام ہے تاکہ وہ دنیا میں بھی سکون پائیں اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں۔ اللہ تعالیٰ تو اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ اس کے بندے اس کی طرف لوٹ آئیں، گناہوں سے توبہ کر لیں۔ سنیے اللہ کی رحمت کا اعلان، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم۔ ترجمہ: اے نبی، کہہ دیجئے کہ اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے، یعنی گناہ کیے ہیں، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو۔ بے شک اللہ سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، بے شک وہی بڑا بخشنے والا، نہایت مہربان ہے۔ سورہ الزمر، سورہ نمبر 39، آیت نمبر 53۔ اللہ تعالیٰ یہاں سیدھے اپنے بندوں سے مخاطب ہو رہے ہیں، ان بندوں سے جنہوں نے گناہ کر کے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے۔ اللہ انہیں مایوس ہونے سے منع کر رہے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے، وہ تمام گناہوں کو معاف کر سکتا ہے، شرک کے علاوہ، اگر بندہ سچی توبہ کرے۔ یہ آیت ہمیں امید دیتی ہے، ہمت دیتی ہے کہ چاہے ہم نے کتنے بھی گناہ کیوں نہ کیے ہوں، اللہ کا دروازہ ہمیشہ کھلا ہے،
हमें बस सच्ची नीयत से उसकी तरफ लौटना है। इस्लाम हमें डर नहीं सिखाता बल्कि अल्लाह की अजमत का एहसास दिलाता है और उसकी रहमत की उम्मीद जगाता है। ये हमें सही रास्ते पर चलकर अल्लाह की खुशी हासिल करने का तरीका बताता है जिससे हमारे दिलों को सुकून मिलता है। तो दोस्तों, इस्लाम का मतलब सिर्फ कुछ इबादतों का मजमुआ नहीं। इस्लाम का मतलब है अपनी पूरी हस्ती को उस एक अल्लाह के हवाले कर देना जिसने हमें पैदा किया, उसकी मर्जी के मुताबिक जीना। यह हमें सिखाता है कि कैसे एक सच्चा इंसान बना जाए जो अल्लाह से डरे और उसकी मखलूक पर रहम करे। यह हमें बताता है कि दुनियावी जिंदगी RZ है और असली कामयाबी आखिरत की कामयाबी है। यह हमें बराबरी, इंसाफ और भाईचारे का पैगाम देता है। यह एक दावत है, अल्लाह की तरफ लौटने की दावत, अमन और सुकून की जिंदगी की दावत। अल्लाह से दुआ है कि वो हम सबको सही मायनों में इस्लाम को समझने की तौफीक अता फरमाए, उस पर पूरी तरह अमल करने की तौफीक अता फरमाए और हमारे दिलों को ईमान और इस्लाम की दौलत से भर दे। अल्लाहुम्मा या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल अफ़्व वल आफ़िया फ़िद दुनिया वल आखिरा। अल्लाहुम्मा रुहसिन आक़िबतना फ़िल उमूरि कुल्लिहा व नज्जरना मिन ख़िज़्यिद दुनिया व अज़ाबिल आखिरा। अल्लाहुम्मा जअलिल हयात ज़ियादतन लना फ़ी कुल्लि ख़ैर वल मौत राहिल लना मिन कुल्लि शर। अल्लाहुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा और इस्लाम के इस खूबसूरत पैगाम को समझने और इस पर अमल करने की कोशिश करते रहिएगा। इंशाअल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।